कराची में रात गए अब्र रहमत बरस पड़ा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी और हल्की बारिश। जिला जनूबी गुरु मंदिर, सोल्जर बाजार और गार्डन के अतराफ में बूंदाबांदी। खारादर आई चंडीगढ़ रोड के अतराफ हल्की बारिश। मौसम खुशगवार। पाकिस्तान में कहीं जिलहज का चांद नजर नहीं आया। ईद उल अजहा हफ्ता 1 अगस्त को होगी। मरकजी रोहित हिलाल कमेटी के चेयरमैन मुफ्ती मुनीबुर रहमान का ऐलान। कहते हैं मुल्क के किसी भी हिस्से से चांद नजर आने की शहादत मौसूल नहीं हुई। इजलास में महकमे मौसमियात और वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी के नुमाइंदे भी मौजूद थे। देखिए, तो चांद तो कल 10:33 के ऊपर चांद की तो बर्थ हो चुकी। अगर आप ये कहेंगे कि खाली आंख से नजर आना जरूरी है, पुरानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हलाल है, नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हराम है। इनके आज जॉइंट सेक्रेटरी हमारे साथ बैठे हुए थे, वो बैठकर फैसला करते, ये कोई एक शख्स का फैसला नहीं होता। रोहित हिलाल कमेटी ना माने लेकिन चांद नजर आ गया। फवाद चौधरी का इसरार। विफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने कहा बादल ना हुए तो आप देख लेंगे कि दूसरे दिन का चांद है। अगर टेक्नोलॉजी इस्तेमाल नहीं करनी तो घड़ी देखकर नमाज के वक्त का तयन क्यों करते हैं? टेक्नोलॉजी पुरानी हो जाए तो हलाल, नई टेक्नोलॉजी हराम होती है। मरकजी रोहित हिलाल कमेटी के रुकन मौलाना अब्दुल खबीर आजाद ने कहा रोहित हिलाल कमेटी में फल्कियात और मौसमियात के माहिर होते हैं। वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी के नुमाइंदे भी रोहित के इजलास में शरीक थे, जिन्होंने फैसले की हिमायत की। फवाद चौधरी के साथ नशिस्त रखते हैं ताकि मामला हल कर लें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे की आलमी सतह पर पजीराई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ग्लोबल लीडर करार। अमेरिका, फ्रांस और पेरिस से आलमी माहौलियाती तंजीमों के नुमाइंदों का वज़ीर-ए-आज़म को खत। कहा माहौलियात से मुतल्लिक वज़ीर-ए-आज़म की कोशिशें मिसाली हैं। इमरान खान के हालिया इक़दामात से कई मसाइल का वक्त तदारुक मुमकिन है। बेरोजगारी, माहौलियाती मसाइल, पानी की कमी के मसाइल हल हो सकेंगे, इसमें कोई शक नहीं। बिलियन ट्री मंसूबा कामयाब रहा। आलमी तंजीमों का खत विफाकी काबीना में पेश किया गया। अमरीकी थिंक टैंक की भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इक़दामात की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को खत ने कहा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत अमली दुनिया के दीगर लीडरान के लिए काबिल तक़लीद है। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी के असासों से मुताल्लिक केस इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में आज सुना जाएगा। नैब ने LNG केस में शाहिद खाकान अब्बासी के असासे मुंजमद कर दिए। जायदादों और गाड़ियों की ट्रांसफर पर पाबंदी आयद। नैब ने साबिक वजीर आजम की फरोख्त शुदा गाड़ी का ट्रांसफर भी रोक दिया। एहतसाब अदालत ने शाहिद खाकान की गाड़ी ट्रांसफर की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल के असासे भी मुंजमद कर दिए गए। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। पाक फौज की तैयारियों और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कोरोना और टिड्डी दल पर काबू पाने की कोशिशों पर आर्मी चीफ की तारीफ। ईद और मुहर्रम के दौरान हर मुमकिन एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने पर जोर। 5 अगस्त के बाद मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल और भारतीय जुल्म पर भी बातचीत। शुरा ने कश्मीरियों के हक खुद इरादियत की जदोजहद को खराज तहसीन पेश किया। आर्मी चीफ ने मुल्क की सिक्योरिटी के लिए खतरा बनने वाली हर कोशिश को नाकाम बनाने के अज़्म का इयादा किया। लगता है NDMA को ही खत्म करना पड़ेगा। कोरोना खुद नोटिस केस में सुप्रीम कोर्ट के सख्त रिमार्क्स। चीफ जस्टिस ने कहा लगता है हमारे साथ किसी ने बहुत होशियारी और चालाकी की। कोरोना, सैलाब, टिड्डी दल सब कुछ NDMA को सौंपा गया। कुछ समझ नहीं आ रहा अरबों कैसे खर्च किए जा रहे हैं। क्यों ना चेयरमैन NDMA को तौहीन अदालत नोटिस जारी कर दें। अटॉर्नी जनरल साहब क्या तमाशा चल रहा है? NDMA खत्म करने के लिए सिफारिश कर दें। किसी को 1 रुपए का भी फायदा नहीं पहुंचने देंगे। नकद अदायगी उस कंपनी को की जिसका कोई ताल्लुक ही नहीं था। सहाफी मतियुल्लाह जान बासियाब भाई के साथ घर पहुंच के मतियुल्लाह को फतेह जंग के करीब छोड़ दिया गया था। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मामले का नोटिस दिया था। उन्होंने मुआवने खुसूसी बराए दाखिला शहजाद अकबर से फोन पर राब्ता किया और बासियाबी के लिए फौरी इक़दामात करने की हिदायत की थी।
لائسنس فی جو کہ 35 روپے سے 65 روپے بڑھا کے 100 روپے کرنے کا ایک پروپوزل تھا، تو کابینہ میں چونکہ مختلف آراء تھیں اس لیے اس فیصلے کو مؤخر کر دیا گیا۔ وزیر اعظم نے پی ٹی وی لائسنس فیس بڑھانے کا فیصلہ مؤخر کر دیا۔ کابینہ اجلاس میں فواد چودھری، مراد سعید اور فیصل واڈا نے فیس بڑھانے کی مخالفت کی۔ وزیر اطلاعات شبلی فراز کہتے ہیں پہلی بار معاونین اور مشیروں کے اثاثے اور دوہری شہریت ظاہر کی گئی۔ کابینہ اجلاس میں بعض وزراء کا حکومتی کارکردگی کی مؤثر تشہیر نہ ہونے پر اظہار تشویش۔ فیصل واڈا نے کہا کہ تعمیراتی انڈسٹری میں شاندار کامیابی حاصل کی مگر عوام تک معلومات نہیں پہنچ رہی۔ دیامر بھاشا ڈیم پر تعمیر کا آغاز غیر معمولی کامیابی تھی۔ وزیر اعظم نے 4 وزارتوں کی تعریف کی، کہا وزارت ماحولیات، آبی وسائل، خارجہ احساس پروگرام میں تاریخی کام ہوا۔ کابینہ میں اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پی ایم کے اثاثے ڈکلیریشن اقدام کو سراہا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا امید ہے دوسری سیاسی پارٹیاں شفافیت کے لیے اقدامات کی پیروی کریں گی۔ یہ تو اعتبار نہیں ہے نون لیگ پہ، میں اپنی ذاتی رائے عرض کر رہا ہوں، یہ پارٹی کی رائے نہیں ہے، اور پارٹی میں بھی میں یہ مشورہ ان کو دوں گا کہ ان سے بچیں جنہوں نے کسی کے ساتھ وفا نہیں کی۔ نون لیگ کے پیپلز پارٹی کے ساتھ چلنے پر اعتبار نہیں ہے۔ آل پارٹیز کانفرنس سے متعلق پیپلز پارٹی کو نون لیگ سے ضمانت لینی چاہیے۔ پی پی رہنما اعتزاز احسن کی پروگرام پاور پلے میں گفتگو، کہا مسلم لیگ نون نے کبھی وفاداری نہیں کی، بیوی کی تصاویر ہیلی کاپٹر سے پھینکی گئیں، آصف زرداری کی زبان ان کے دور میں کٹوائی گئی، وہ شخص آج سینیٹر ہے۔ حکومت گرانے کا سب سے آسان طریقہ تھا، بجٹ منظور نہ ہونے دیتے۔ بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کے اجلاس میں بھی اعتزاز احسن کی نون لیگ کے ماضی اور موجودہ سیاسی کردار پر تنقید۔ بلاول نے واضح کیا کسی نے ساتھ نہ دیا تو تنہا تحریک چلائیں گے۔ فرشتوں کی حکومت آنے کے بعد پاکستان میں گندم کا ایک بحران آ چکا ہے اور دوسرا بحران آنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ گندم کی مصنوعی قلت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وفاق صوبوں پر گندم ریلیز کرنے کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے۔ سندھ کے وزیروں نے پریس کانفرنس میں الزام لگایا منافع خوروں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سندھ میں آٹا دوسرے صوبوں میں سستا ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے کہا کہ پچھلی بار آٹے کے بحران کی ذمہ دار بھی وفاقی حکومت تھی۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب بولے وزیر اعظم نے جب بھی کسی چیز کا نوٹس لیا تباہی آئی ہے۔ دو بوند اپنے بچوں کی خاطر، گھر کی خاطر، پاکستان کی خاطر۔ ملک کے مخصوص اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا دوسرا روز۔ کورونا ایس او پیز کا خصوصی خیال۔ کراچی، کوئٹہ، لاہور، فیصل آباد، اٹل، جنوبی وزیرستان میں لاکھوں بچوں کی ویکسینیشن۔ پھولوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچانے کے لیے ARY نیوز کی آگاہی مہم۔ والدین سے بچوں کو ویکسین پلوانے کی اپیل۔ میری تمام والدین سے درخواست ہے کہ اگر آپ کے 5 سال سے کم عمر کے بچے ہیں تو ان کو پولیو کے قطرے ضرور پلوائیے۔ انسداد پولیو کے سفیر وسیم اکرم کا پولیو ورکرز کے لیے خصوصی پیغام، کہا پولیو ورکرز گھر گھر جا کر پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلاتے ہیں۔ والدین 5 سال سے کم عمر بچوں کو ضرور پولیو کے قطرے پلوائیں۔ صحت مند مستقبل مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے۔ کورونا وبا کے باوجود پولیو ورکرز کا جذبہ انسانیت قابل تحسین ہے۔ میں اور پورا پاکستان پولیو ورکرز کو سلام پیش کرتے ہیں۔ کورونا نے بے سہارا بچوں کا سہارا چھین لیا۔ دارالسکون کی بانی رکن سسٹر رتھ لیوس انتقال کر گئی۔ کورونا سے متاثرہ بچوں کی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ آخری رسومات آج دوپہر ادا کی جائے گی۔ تدفین گورا قبرستان میں ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا اظہار افسوس۔ 139 روپے۔
कोरोना वायरस के बाइस नोबेल इनाम की तकरीब मनसूख। 6 दहाइयों से हर साल मुनक्किद होने वाली नोबेल इनाम की तकरीब पहली बार मनसूख की गई। नोबेल फाउंडेशन के ऐलान के मुताबिक साल 2020 का नोबेल इनाम जीतने वालों की फहरिस्त जारी की जाएगी और 10 दिसंबर को होने वाली तकरीब नहीं होगी, बल्कि इनाम याफ्ता अफराद की खिदमत को सराहने के लिए नए तरीके अपनाए जाएंगे। और पाकिस्तान में 1 ग्राम सोने की कीमत 9,980 रुपये 76 पैसे हो गई। 1 मिलीग्राम सोना 9 रुपये 98 पैसे का। मुत्तहिदा अरब अमारात में 1 मिलीग्राम सोने की कीमत 21 फीसद है। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं सहरिश मंसूर। मैं हूं मोहम्मद खालिद। हेडलाइंस आपने जानी, तफसीली खबरें एक ब्रेक के बाद।